खुदावन आप सबके साथ हो। हमारे खुदावन यीशु मसीह की पाक इंजील मुकद्दस मत्ती के मुताबिक ऐ खुदावन तेरी तमजीद हो। उसके आखिरी बात की 23वीं आयत से सुनेंगे। एक दिन जब यीशु कश्ती पर चढ़ा, उसके शागिर्द उसके साथ हो लिए, और देखो झील में ऐसा बड़ा तूफान आया कि कश्ती लहरों में छुप गई, मगर वो सोता था। तब उन्होंने उसके पास आकर उसे जगाया और कहा कि ऐ खुदावन बचा, हम हलाक होते हैं। और उसने उनसे कहा, ऐ कम एतकादो, तुम क्यों डरते हो? तब उसने उठकर हवाओं और झील को डांटा, तो बड़ा अमन हो गया, और लोग ताज्जुब करके कहने लगे कि ये किस तरह का आदमी है कि हवाएं और झील भी इसकी मानते हैं। अंजील मुक़द्दस के वसीला से हमारी खताएं माफ की जाएं। मसीह खुदावंद में मेरे अजीज बहन भाइयों, जैसे मैंने तारुफ में बताया कि आज की जो तलावतें हैं हमें खुदावंद पर कामल यकीन और भरोसा रखने की दावत देती हैं। और आज हमने सुना कि खुदावंद यीशु मसीह कश्ती पर हैं, शागिर्द उसके साथ हैं, और कश्ती में जब थे तो तूफान आ गया और शागिर्द डर गए और खुदावंद को पुकारते हैं कि ऐ खुदावंद हमें बचा। अगर हमने पिछले चंद दिनों की तलावतें सुनी हैं तो उनमें सबसे पहले खुदावंद यीशु मसीह एक कोढ़ी को अच्छा करते हैं, फिर खुदावंद यीशु मसीह एक सूबेदार, एक जो सरदार है उसके बेटे को शिफा देते हैं, फिर खुदावंद यीशु मसीह पतरस की सास को शिफा देते हैं, फिर खुदावंद यीशु मसीह के पास एक नौजवान आता है और खुदावंद यीशु मसीह से कहता है कि ऐ उस्ताद, मैं चाहता हूं कि मैं तेरे पीछे बोलूं। खुदावंद यीशु मसीह उसे कहते हैं कि जा अपना सब कुछ बेच और मेरे पीछे बोले, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं कि परिंदों के लिए घोंसले हैं, लोमड़ियों के लिए मांगे हैं, लेकिन इतने इंसान के लिए इतनी जगह भी नहीं जहां वो अपना सर रखे। फिर एक आता है, क्या खुदावंद, मैं तेरा शागिर्द बनना चाहता हूं, तेरे पीछे आना चाहता हूं, लेकिन मुझे इजाजत दे, मैं जाऊं और अपने बाप को दफन करूं। खुदावंद यीशु मसीह क्या कहते हैं कि मुर्दों को उनके मुर्दे दफन। इसका मतलब ये नहीं है कभी वो इधर है, उसका बाप जो है वो घर में वफात पा गया है, इसलिए वो कहता है कि मैं जाता हूं ताकि पहले मैं अपने बाप को दफन करूं। यानी वो कहता है कि जितनी देर तक मेरे माँ बाप जिंदा हैं मैं उनके साथ रहूं, जब वो खुदावंद में सो जाएंगे, मर जाएंगे, वफात पा जाएंगे, तो फिर ऐ उस्ताद मैं तेरे पीछे आऊंगा। और आज खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द यीशु के साथ हैं और वह झील में एक तूफान आ गया है, तूफानी आ गई है, और जहां शागिर्द डर गए हैं, सहमे हुए हैं, घबराए हुए हैं और खुदावंद को पुकारते हैं कि ऐ खुदावंद हमें बचा।
عزیز مومنین، اسی طرح ہماری زندگی میں بھی بہت دفعہ جب مشکلات آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، ہم بھی گھبرا جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں، سہم جاتے ہیں، اور ہمیں بھی شاید ایسا لگتا ہے کہ شاید اب زندگی جو ہے وہ ختم ہونے والی ہے، شاید اس کے بعد کوئی ترقی نہیں ہے، آگے بڑھنے کا کوئی راستہ نہیں ہے، تو ہم بھی خداوند کو پکارتے ہیں، خداوند کو آواز دیتے ہیں کہ اے خداوند ہمیں بچا۔ اب جب خداوند اٹھا ہے اور خداوند نے یہ نہیں کیا ہے کہ اس نے اٹھتے ہی طوفان کو جو ہے وہ ڈانٹا ہے، طوفان کو جھڑکا ہے اور طوفان رک گیا ہے، نہیں۔ جب ہماری زندگی میں کوئی، میں نے کہا مشکلات آتی ہیں، تو میں نے کہا کہ خداوند نے اب طوفان کو نہیں پہلے کہا ہے، پہلے کن کے ساتھ بات چیت ہوئی ہے؟ شاگردوں کے ساتھ ہوئی ہے کہ اے کم اعتقادو، میں تمہارے ساتھ ہوں، کیوں ڈرتے ہو؟ اسی طرح جب ہماری زندگی میں مشکلات، پریشانی آتی ہے تو خداوند ہماری بیماریوں کو پہلے دور نہیں کرتا ہے، سب سے پہلے ہمیں کہتا ہے کیوں ڈرتے ہو؟ کیونکہ میں تمہارے ساتھ ہوں۔ جب میں تمہارے ساتھ ہوں تو تمہیں ڈرنے کی، گھبرانے کی، پریشان ہونے کی بات نہیں ہے، کیونکہ میں تمہارے ساتھ۔ جس طرح میں نے اتوار کے روز بھی کہا تھا کہ خداوند ہر روز ہمیں ان الفاظ کے ساتھ برکت بھی دیتا ہے، تسلی بھی دیتا ہے، امید بھی دیتا ہے کہ ڈرو مت، میں تمہارے ساتھ ہوں اور میرا فضل تمہارے لیے کافی ہے۔ اور بہت دفعہ ہم شاید دعا کرتے ہیں، مناجات کرتے ہیں، آج بھی دیکھیں کتنے نام پڑے گئے ہیں، لیکن بہت دفعہ ہم سمجھتے ہیں کہ جب ہماری دعا میں کوئی دیری ہو جاتی ہے، وہ مراد جو منت، مراد یا مناجات پیش کرتے ہیں، اگر اس میں کچھ دیری ہو جاتی ہے تو بہت دفعہ ہم گھبراتے ہیں، ہم کہتے ہیں پتہ نہیں خدا ساری نہ دعائیں اس نے دیا۔ سب کی خدا دعائیں سنتا ہے، سب کی مرادیں پوری کرتا ہے، لیکن ہماری ہی دعائیں خدا شاید پتہ نہیں کیوں پوری نہیں کرتا ہے، کیوں سنتا نہیں، شاید خدا کو ہماری دعائیں نہیں سنائی دیتی۔ یاد رکھیں، خدا کو ہم میں سے ہر ایک کی دعا، التجا، مناجات سنائی دیتی ہے۔ خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ اس کا کان اتنا بھاری نہیں کہ وہ سن نہ سکے، اور اس کا ہاتھ اتنا چھوٹا نہیں کہ وہ بڑھا نہ سکے، لیکن یاد رکھیں خدا کے کار وچ دیر نہیں۔ شاید ہم مناجات پیش کرتے ہیں، شاید ہم دعا کرتے ہیں، لیکن اس میں کچھ دیری ہو جائے، لیکن یاد رکھیں میں نے کہا کہ خدا کے گھر میں دیر ہے، اندھیر نہیں۔ جب خدا انسان کو عطا کرتا ہے، نیت اور ارادے کے موافق عطا کرتا ہے، کہ یہ نہیں ہے کہ ادھر سے بھی مناجات آئی ہے یہ پورا کر دو، نہیں۔ خدا جانتا ہے، اگر میں نے مناجات کی ہے تو خدا جانتا ہے کہ کب اور کیا میں نے دینا ہے۔ میں نے کہا کہ خدا انسان کے ارادے اور نیت کے موافق جو ہے وہ عطا کرتا ہے، اس لیے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہماری سنی نہیں گئی، ہمیں ملا نہیں ہے، دوسرے کو مل گیا ہے، لیکن یاد رکھیں خدا سب کو عطا کرتا ہے اور ہر نیک خواہش عطا کرتا ہے، کیونکہ وہ ہمارا پروردگار باپ ہے۔ اس لیے اس پر یقین اور بھروسہ رکھیں، کبھی مانگ نہ پڑے، کبھی رکے نہ، لیکن بلا ناغہ اس سے مانگتے رہیں، بلا ناغہ اس سے مانگتے رہیں، کیونکہ وہ کہتا ہے مانگو گے تو دیا جائے گا، ڈھونڈو گے تو پاؤ گے، کٹکھٹاؤ گے تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ اس لیے اس سے مانگتے رہیں۔ ہمارے پروفیسر تھے، وہ کہتے تھے خداوند کو ڈسٹرب کرتے رہیں، اپنی دعاؤں سے اسے ڈسٹرب کرتے رہیں، اس سے مانگتے رہیں،
पोर्टल तुम्हारे वास्ते खोला जाए। और जब मांगते हैं तो इस ईमान के साथ मांगे कि मैंने मांगा और मैंने पा लिया है। इसलिए अजीज मोमिन, आज खुदावंद यीशु मसीह शागिर्दों को ये बताना चाहते हैं कि शागिर्दियत का तकाजा क्या है। क्योंकि ये नहीं है कि शागिर्द होना सिर्फ यीशु के साथ रहना है। जिंदगी में कभी भी मुश्किलात आ सकती हैं, क्योंकि कश्ती जो है वो कलीसिया की नुमाइंदगी करती है, और शागिर्द और यीशु जो है वो यीशु के मिशन को लेकर शागिर्द चल रहे हैं। और जो यीशु का मिशन लेकर चलता है, ये आज की ये कहानी, ये मौजूदा बयान करता है कि एक शागिर्द तकलीफों और परेशानियों से दूर नहीं है। इसलिए मुझे कहा है कि अपनी सलीब उठाओ और मेरे पीछे चलो। कभी भी मुश्किलात आ सकती है, कभी भी परेशानियां आ सकती हैं, लेकिन हमेशा उस पर यकीन और भरोसा रखें जो मेरी और आपकी जिंदगी की कश्ती में मौजूद है। तो वो कहता है कि मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूं। इस तरह अजीज मोमिनीन, हमें हमेशा उस पर यकीन और भरोसा रखना है। आज हमने अपनी जिंदगी का जायजा लेना है कि मेरी जिंदगी, मेरे खानदान की कश्ती में कौन है। अगर यीशु है तो यस कहें, यीशु मेरी जिंदगी कश्ती, मेरे खानदान की कश्ती में मौजूद है। अगर नहीं तो उसे दावत दें कि वो मेरे और आपके खानदान, मेरी और आपकी जिंदगी की कश्ती में मौजूद हो, ताकि आप उसके होने से हमेशा बरकत पाएं, उसके होने से हमेशा आगे बढ़ें, तरक्की करें और खुदावंद के नाम को जला देते रहें। मेरी दुआ है कि खुदा मुझे और आप सबको मजबूत ईमान अता करे, ताकि खुदा से बरकत पाएं और कसरत से पाएं। मसीह खुदावंद के वसीला से आमीन।